ربناک کے لشکر نے کہا باغ چلو سب. ابھی مولا عباس نے نو لاکھ لشکر کی تعداد پر مارا نہیں ہے، وار نہیں کیا ہے مولا غازی نے. 9 لاکھ لشکر بھاگ رہے ہیں، ابھی مولا عباس نے مارا نہیں ہے. مولا کیا فرماتے پتہ ہے؟ لشکر یہ ذرا دیکھ ابھی مار نہیں ہے. لشکر یہ ذرا دیکھ ابھی مار نہیں ہے، مر جائے گا حیبت سے میری مجھ کو یقین ہے. لشکر یہ ذرا دیکھ ابھی مار نہیں ہے، مر جائے گا حیبت سے میری مجھ کو یقین ہے. عباس کے نیزے پہ تیری موت لکھی ہے. ربناک کے لشکر نے کہا باغ چلو سب. پوری توجہ چاہیے، پوری توجہ چاہیے. شبر لعنتی مولا عباس سے مخاطب ہو کے کہتا ہے عباس پانی ہمارے قبضے میں ہے، دریا ہمارے قبضے میں ہے. جب لفظ پانی لفظ دریا مولا عباس سنتا ہے نا، مولا عباس کے چہرے پہ جلال آتا ہے، روپ آتا ہے، دبدبا آتا ہے. مولا فرماتے اے شبر اگر کر دوں میں دریا کو اشارہ، لشکر نے کہا باغ چلو سب. عباس پانی ہمارے قبضے میں ہے، دریا ہمارے قبضے میں ہے. تو مولا مسکرا کے فرماتے ہیں اے شبر اگر کر دوں میں دریا کو اشارہ، اے شبر اگر
कलाम मुझे मौला अब्बास ने खुद अदा किया है, ये कलाम मैंने खुद लिखा है। अगर कर दूं मैं दरिया को इशारा, कदमों में मेरे आएगा खुद चल के दरिया, दरिया के किनारे पे आबास जरी है, के लश्कर ने कहा बाग चले। अब्बास की तारीफ बनती रह गई, अब्बास की तारीफ बनती रह गई, मौजा दरिया आज भी शर्मिंदा होती रह गई, आज भी शर्मिंदा होती रह गई, वफा अब्बास के कदमों को छूती रह गई। अब्बास का गंदारे का जवाब देना, बावफा या अब्बास, बावफा या अब्बास, शहंशाह या अब्बास, शहंशाह या अब्बास, शहंशाह या अब्बास, बावफा या के लश्कर ने कहा बाग चलो सब। मौला अब्बास को जंग करने की इजाजत नहीं थी, मौला हुसैन का हुक्म था कि जंग ना करे। तो शिबिर लानती ने मौला अब्बास से कहा हमारे साथ 9 लाख लश्कर की तादाद है, तुम अकेले हमारे मुकाबला नहीं कर सकते। मौला गाजी क्या करना तो बताए, शबीर का गर हुक्म मिला तो मैं दिखा, शबीर का गर हुक्म मिला तो मैं दिखा दूं, एक हम में से दुनिया को जहन्नम बना दूं, गर्दी से सुबह खोली समझ मौत करी है, मगलाक के लश्कर ने कहा भाग चलो सब। अब 9 लाख लश्कर की तादाद भागने लगी, मौला अब्बास ने अभी वार नहीं किया है, 9 लाख लश्कर भागने लगे। मौला फरमाते अब्बास के तुम वार से भागोगे कहां तक, सिर्फ 20% से माशाल्लाह से बहुत ज्यादा है, सब हाथ उठाए। जी आप सब
نے کہا باغ چلو سب عباس کے تم وارث باغو یہ کہاں تک ایک حملے سے ہی سر کو اڑا دوں گا وہاں تک چھپنے کی جگہ سطح زمین پر